बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मिल फारूकी के। आइए आज इनका एक कॉलम सुनते हैं जिसका उन्वान है कभी मूछ नीची भी कर लीजिए। ये कॉलम 25 सितंबर 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। कभी कभार पुराने वाक़यात को दोहराने में भी बड़ा मज़ा आता है, ख्वाह कितने ही मशहूर क्यों न हो। ऐसा ही एक मशहूर वाक़या मदीने की एक गरीब लड़की के दूध में पानी न मिलाने का भी है। एक रोज़ हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों का हाल मालूम करने के लिए मदीना की गलियों में गश्त कर रहे थे कि एक घर से आवाज़ आई, उठो बेटी, दूध में पानी मिला दो। बेटी ने जवाब दिया, अम्मा आपको मालूम नहीं है कि अमीरुल मोमिनीन ने दूध में पानी मिलाने पर पाबंदी लगा दी है। बड़ी बी ने कहा, यहाँ क्या अमीरुल मोमिनीन बैठे तुम्हें देख रहे हैं? लड़की ने कहा, अमीरुल मोमिनीन नहीं, लेकिन हमारा अल्लाह तो हमें देख रहा है। हज़रत उमर ने दूसरे रोज़ माँ बेटी को तलब करके उनके हालात दरियाफ्त किए। बड़ी भी एक बेवा थी जिनकी सारी जमा पूंजी चंद बकरियां थीं। उनका दूध बेचकर गुजारा करती थीं। हज़रत उमर उस लड़की से इतने मुतासिर हुए कि उसकी शादी अपने एक साहबजादे हज़रत आसिम से कर दी। उन दोनों के यहाँ एक साहबजादी औरत हुई जो उम्मे आसिम कहलाईं। उम्मे आसिम की शादी खिलाफत अवामिया के मरवानी शाह के बानी और इस ख़ानदान के चौथे खलीफा मरवान बिन हुक्म के साहबजादे अब्दुल अजीज़ से हुई। अब्दुल अजीज़ और उम्मे आसिम के बेटे उमर बिन अब्दुल अजीज़, जो कि सलमान बिन अब्दुल मालिक बिन मरवान के बाद उमैया ख़ानदान के 8वें खलीफा मुकर्रर हुए। खलीफा होते ही उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने उन तमाम बुराइयों को एक एक करके ख़त्म करना शुरू किया जो उनके पेशरों ने पैदा कर रखी थी। ख़ानदान अबू उमैया के अराकीन और उमरा के कब्ज़े में करोड़ों रुपए की जागीरें थीं। खुद उमर बिन अब्दुल अजीज़ के पास एक बड़ी मौरूसी जागीर थी। उन्होंने ये सारी जागीरें माल और दौलत जब्त करके बैतुल माल में दाखिल कर दिया, हत्ता कि खुद अपनी और अपनी बीवी फातिमा की भी, जो उनके चचा खलीफा अब्दुल मालिक बिन मरवान की बेटी थी, सारी जागीर और पाई पाई जब्त कर ली। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के इस अदल ने बनु उमैया को कंगाल कर दिया। लोगों ने तरह तरह के दबाव डाले, लेकिन उमर बिन अब्दुल अजीज़ के पाए इस्तक़लाल में लज़िश तक न आई। आखिर इन लोगों ने हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ की फूफी, जो मरवान बिन हुक्म की बेटी अब्दुल अजीज़ बिन मरवान की बहन थी, समझाने के लिए भेजा। लेकिन उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने उन्हें भी खुदा के खौफ से डराया। अपनी सफारती कोशिशों में नाकाम होने के बाद फुप्पी ने बड़े झुंझलाए हुए अंदाज में अपने ख़ानदान वालों से एक तारीखी जुमला कहा, वही सुनाने के लिए मैंने ये सारी तमीद कायम की है। उन्होंने कहा, मैंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ की शादी के मौके पर ही मुखालफत की थी और कहा था कि उमर फारूक की पोती से शादी न करो, वरना नतीजा तुम लोगों को भुगतना पड़ेगा। सो अब भुगतो नतीजा। कहते हैं कि ख़ानदानी रंग कभी कभी अपना असर दिखाता है। खौफ खुदा के जज्बे से लबरेज एक लड़की रात के अंधेरे में भी अमीरुल मोमिनीन के हुक्म की खिलाफ वर्जी पर आमादा न हुई, तो उसमें क्या तअज्जुब है कि उसके नवासे ने ख़ानदानी खिलाफत के छठे रुकन की हैसियत से न सिर्फ अपनी ज़ात बल्कि खिलाफत के पूरे इदारे में ऐसी तब्दीली पैदा कर दी कि अब तो गैर जानिबदार मौर्रिख भी उनकी खिलाफत को खिलाफत राजदाही का हिस्सा कहने लगे हैं। ये वाक़या मुझे यहाँ खुर्शीद महमूद कसूरी के सिलसिले में याद आया, जो मुस्लिम लीग के टिकट पर कौमी असम्बली के लिए मुंतखब हुए और आजकल पार्लियामानी सेक्रेटरी हैं। आइन के तरमीमी बिल पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात के पेश नज़र उन्होंने न सिर्फ इसकी मुखालफत की बल्कि ग़ालिबन ऐसा रवैया इख्तियार किया जो पार्टी लीडर मियाँ नवाज शरीफ को नागवार गुजरा। उन्होंने तल्ख़ी के साथ मजमे में कसूरी साहब से कहा, अगर आपको ऐसा एतराज़ है तो आप इस्तीफ़ा देकर दोबारा लड़ लीजिए। कसूरी साहब ने वहीं अपना इस्तीफ़ा पेश कर दिया। बहरहाल मेंबरों की मुदाखलत से ये किस्सा ख़त्म हुआ। मैं खुर्शीद महमूद कसूरी साहब को बिल्कुल नहीं जानता और इसी तरह मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से भी ज़ाती तौर पर बिल्कुल नावाकिफ़ हूँ। तरमीमी बिल पर मेरा मुताला भी नाक़िस है, लिहाजा मैं ये कहने की पोजीशन में नहीं हूँ कि इन दोनों में किसका मौक़िफ़ सही था। लेकिन मैं खुर्शीद महमूद कसूरी साहब के वालिद मियाँ महमूद अली कसूरी से ज़ाती तौर पर किसी हद तक वाकिफ़ हूँ। मैंने उनके काम करने का अंदाज़ देखा है, बल्कि एक अहम तरीन वाक़े का किरदार तो मैं ख़ुद भी था। ये वक्त और पीपल्स पार्टी के टिकट पर महमूद अली कसूरी साहब भी मुंतखब हुए थे और वज़ीर क़ानून मुकर्रर किए गए। वो वाक़या क्या था, इसका तफसीली तज़किरा मैं अपनी ज़ेर तरतीब खुदनविश सरगुज़श्त में करूँगा। लेकिन मैंने ये देखा कि कसूरी साहब ने अपनी ही पार्टी के बड़े अहम लोगों की शिकायत के बावजूद सारी कार्रवाई बड़े अच्छे तरीके और अदल के तमाम तकाज़ों को पेश नज़र रखते हुए की। ये अलग बात कि आखिर मियाँ महमूद अली कसूरी भी अपनी उसी असूल परस्ती की वजह से जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ ज़्यादा दिन तक न चल सके और बहुत जल्द
بخیر و شمار بسلامت کہہ کر رخصت ہو گئے، جو میرے خیال میں بھٹو صاحب کا نقصان تھا۔ خورشید محمود قصوری کو پارٹی کا ٹکٹ دیتے وقت میاں نواز شریف کو ان کا خاندانی پس منظر ذہن میں رکھنا چاہیے تھا، اور یہ بھی سوچ لینا چاہیے تھا کہ ہر مشیر سے ایک ہی انداز میں پیش نہیں آیا جا سکتا۔ بظاہر مخالف نظر آنے والا مشیر دراصل آپ کے لیے بہت مخلص بھی ہو سکتا ہے۔ بات تو کچھ طویل ہو گئی، لیکن مجھے اس موقع پر ایک اور واقعہ یاد آ گیا جسے سنائے بغیر یہ قصہ مکمل نہ ہوگا۔ 19ویں صدی میں ایک مشہور صوفی بزرگ سید غوث علی شاہ قلندر پانی پتی کے حالات و ملفوظات پر مشتمل مشہور کتاب تذکرہ غوثیہ کے مطابق ایک روز شاہ صاحب نے بیان فرمایا کہ ایک سید صاحب راجہ بھرت پور کے ہاں سواروں میں نوکر تھے۔ بقرعید کے دن انہوں نے گائے کی قربانی کی۔ ہندو راجہ نے حکم دیا کہ کل صبح سید صاحب کو توپ سے باندھ کر اڑا دیا جائے۔ سید صاحب نے حوالات میں دیوان حافظ منگوا کر فال نکالی تو یہ مصرع برآمد ہوا کہ مرد از غیب بردوں آیت بکار بکند، غیب سے آیا کوئی شخص نمودار ہوگا جو مددگار ثابت ہوگا۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ اسی رات راجہ کے یہاں بچہ پیدا ہوا۔ رانی کو سید صاحب کی خبر ملی تو اس نے راجہ سے بلا کر کہا، آج کے مبارک دن ایک جانور کے بدلے میں ایک انسان کو مارنا تو بدشگونی ہے۔ راجہ صاحب نے سید صاحب کو رہا کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ ایسا نہ کرنا۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ اس روز نواب لکھنؤ بھرتپور تشریف لائے۔ انہوں نے راجہ سے کہا کہ حیوان کے بدلے انسان کا قتل مناسب نہیں، چلو تم اپنے سواروں میں سے ایک گستاخ کو برداشت بھی کر لو تو شاید تمہارے کبھی وہ کام آ جائے۔ راجہ نے معزز مہمان کی سفارش پر نہ صرف کہ موت کی سزا معاف کر کے انہیں رہا کر دیا، بلکہ ان سے کہا کہ آپ کو بقرعید کے دن گائے کی قربانی معاف ہے۔ اگلی عید آئی تو سید صاحب نے گائے قربان نہ کی۔ راجہ کے پوچھنے پر کہا کہ آپ نے ضد چھوڑ دی تو میں نے بھی انسانیت اختیار کر لی۔ راجہ نے خوش ہو کر سید صاحب کو اپنے محلات کا داروغہ مقرر کر دیا، اپنے معتمدین میں انہیں داخل کر لیا۔ جب بھرت پور کی جنگ ہوئی تو سید صاحب بھی لشکر کے ایک حصے کے سردار تھے، بہت جواں مردی سے لڑے اور جب تک زندہ رہے بھرت پور کو فتح نہ ہونے دیا۔ آخر کار انہیں توپ کا ایک گولہ لگا اور وہ ختم ہو گئے تو قلعہ بھی فتح ہو گیا۔ اگر اسے چھوٹا منہ بڑی بات نہ سمجھا جائے تو میں میاں محمد نواز شریف سے کہوں گا کہ بظاہر نافرمان لوگوں کو بھی برداشت کیجیے، ممکن ہے دور آخر میں وہی مخلص ثابت ہو۔ اور میں میاں خورشید محمود قصوری سے بھی کہوں گا کہ بڑے بڑے اخباروں میں بڑے بڑے کالم نگار آپ کے خاندانی پس منظر کا ذکر کر کے آپ سے کہیں گے چڑھ جا بیٹا سولی پر رام بھلی کرے گا، لیکن یاد رکھیے وہ آپ ہی کی نہیں بلکہ آپ کی پارٹی کی بھی بدخواہ ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ کسی پارٹی میں رہ کر ہر نقطے پر جنگ نہیں کی جاتی ہے۔ اپنا نقطہ نظر پیش کیجیے، لیکن افہام و تفہیم سے بھی کام لیجیے۔ ضروری نہیں کہ آپ ہر چیز کو توڑ دیں، کچھ چیزوں کو موڑ کر بھی کام چلایا جا سکتا ہے۔ بہادری پر مصلحت کو ترجیح دینا بھی بہادری ہے۔ کسی نے کہا ہے کہ جو شخص ہارتی ہوئی جنگ سے پسپا ہو جاتا ہے وہ دوسرے دن کے لیے زندہ رہتا ہے۔ غرض میں میاں نواز شریف اور میاں خورشید محمود قصوری دونوں سے یہ عرض کروں گا کہ آپ تو دونوں ہی میاں خاندانوں سے تعلق رکھتے ہیں جو کبھی کبھار مونچھ نیچی بھی کر لیا کرتے تھے۔ کالم آپ نے سنا، کبھی مونچھ نیچی بھی کر لیجئے۔ یہ کالم تحریر کیا تھا شاہ ملک فاروقی صاحب نے اور شائع ہوا تھا 25 ستمبر 1998 کو۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔